अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीन सदफ़ मलिक ऑफिशियल 1 के व्लॉग में। आज के व्लॉग में हम जो हैं घर में बड़ी पुरानी चीज़ों से, मिट्टी के बर्तन से और हाथ से बनाई हुई लस्सी आपके साथ शेयर करेंगे। आई होप आज का व्लॉग आपको बहुत अच्छा लगेगा। कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करना मत भूलें और देखें कि आज का हमारा मिनी व्लॉग और हमारी आज की एक्टिविटी, डेली रूटीन आपको कैसी लगी। आए जी व्लॉग शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय वाइटी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैर आफियत से होंगे। और जी आज आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के व्लॉग में थोड़ा सा मिनी सा व्लॉग है। आज की डेली रूटीन आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। वो क्या है आज ज़बरदस्त है। ये देखिए भाई, घर का बना हुआ दही। और यस, चाहे इंसान कितना भी तरक्की कर ले, आगे चला जाए, लेकिन कुछ देसी चीज़ें जो होती है ना, वो हमेशा देसी और अच्छी ही लगती हैं। यस, आज हम हाथ से बनाएंगे शॉर्ट वाली। लॉन्ग टर्म तो आपने देखी थी हमने किस तरह गांव में जाकर बनाई थी, लेकिन आज हम इससे बनाएंगे लस्सी और फिर उससे बनाएंगे कढ़ी। आज का व्लॉग हमने शुरू कर दिया, बहुत सारे काम किए, तो फिर मैंने कहा ये घर का बना हुआ जो ज़बरदस्त दही है वो आपके सामने हो। देखिए किस तरह माशाल्लाह, इतना थिक, इतना अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। और जब इसकी लस्सी बनेगी तो वो भी बहुत अच्छी होगी, और जब उससे हम कढ़ी बनाएंगे या उसको पीने के लिए इस्तेमाल करेंगे वो भी ज़बरदस्त होगी। और माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखें मिट्टी की हंडिया में, जितना भी आप लोग नेचर के करीब रहते हैं, नेचर आपको जो है उतना ही फैसिलिटेट करती है। सो जितना भी आप तरक्की पा लें, लेकिन कुछ चीज़ें आपको हमेशा नायाब ही लगेंगी, जिस तरह मिट्टी की हंडिया में खाना, मिट्टी की हंडिया में बनाना और मिट्टी के बर्तन में परोसना, ये सारी चीज़ें जो है ना हमारे लिए हमेशा नादर और नायाब रही। सो घर के काम और चीज़ें तो चलती ही जा रही। आज मिनी व्लॉग में आपके साथ ये भी शेयर करती हूँ। और आप इसको देखें, इतनी ज़बरदस्त और थिक, बिल्कुल हिल भी नहीं रही है, इतनी गाढ़ी, इतनी मोटी तय जो है इसकी दही की बनी हुई है। और इसको ऐसे भी लिया है, और खालिस दूध से बना हुआ दही, फिर उससे हम बनाएंगे और इस क्या कहते हैं, इसके साथ जो है हम लस्सी बनाएंगे। सो आपकी ज़ुबान में इसको क्या कहते हैं ज़रूर हमें बताइएगा। और आपको अच्छी लगती है? आपने लस्सी पीनी है? लस्सी तो मुझे दही पीनी है। दही पीना नहीं होता, दही खाना होता है। खाना। चलो फिर, ये देखो आपने अभी चखा है, बहुत मज़े का है। तो अभी आप बोलो बेस्ट ऑफ लक फॉर बेस्ट ऑफ लक। चलो हम बनाते हैं, फिर आपको बताते हैं किस तरह। यस, हो रही थी यहाँ पर हाथ से बनी वो बड़ी वाली चाटी की लस्सी तो नहीं बन रही, लेकिन हमने छोटे से मिट्टी के पॉट में ये दही को वो किया। और पहले हम दही पे अच्छे तरीके से, देखिए इसको हमने पतला कर लिए। 1 मिनट रुकिएगा। ये देखिए, इसको हमने जो बिल्कुल लिक्विड कर लिए। इतना गाढ़ा दही था, इतना गाढ़ा दही था कि बस उसको पहले हमने अच्छे तरीके से वो कर लिया। इसमें पानी भी ऐड करेंगे ना साथ साथ। देखें, ये जो है ना बड़े मज़े का दौर हमें याद दिलाता है। जैसे हमारे बुज़ुर्ग होंगे ना, वो इतने मज़े से इसको बनाते होंगे, खाते होंगे। और जो घर में अपने हाथों से बनी हुई चीज़ होती है, ना, उसका टेस्ट ही कुछ अलग होता है। और आप जूसर में बनाएं वो चीज़ करें, वो अलग है। और जब इसका मक्खन बन के ऊपर आएगा, पता नहीं हाथ से बनेगा कि नहीं, लेकिन वो भी बहुत अच्छा होगा। डालें इसमें। अब हम जो है इसमें करते रहेंगे और कर रहे हैं। और मेरा गिलास तो आ गया, मक्खन का वेट नहीं हो रहा। हम पियेंगे और बताएंगे भाई कैसी है। और ये कहते हैं कि मज़ीद आप चलाते रहें 1 घंटा, तो फिर शायद मक्खन आ जाए। तो वेट कौन करे आपका? आप चलाती रहेंगी इतनी देर? सर नहीं ना, मुँह से बताए ना, वीडियो में आवाज़ आती है, आपका सर तो नहीं आता? लाइट होती दूसरी कैसे दिखाते हैं? लाइट है, हम मिट्टी की हंडिया में बनाना चाह रहे हैं। क्यों हमारा पोल खोलना चाह रही है यार? हमारे मिनी व्लॉग आज लस्सी के बारे में है। लाइट है, जूसर में नहीं। हम नेचुरल वे में, मतलब ट्रेडिशनल लाइफ में बताना चाहते हैं कि पुराने ज़माने में मिट्टी की हंडियाँ यूज़ होती थी और ऐसी लस्सी होती थी और हम पीते होते थे। बना के थक गई आप? चले अब डालेंगे गिलास में। अब कैसे डालेंगी आप? थोड़ा सा हिलाएंगे। ये मक्खन आ गया। बिल्कुल भी नहीं आया। और ये हमने इस साइड पे भी शिफ्ट किया हुआ था। ये दही बाकी रिमेनिंग है। और ये देखें
مٹی کا پاٹ یہ جو ہے چلائیں آپ اس کو، اتنا بڑا یہ نہیں ہے، میں مٹی کی ہنڈیاں، اور بس ہم اس کو ہاتھ سے وہ کر رہے ہیں. اور ابھی زیبا پوچھ رہے تھے کہ اس کے اوپر مکھن آئے گا، لیکن مکھن تو میرے خیال میں نہیں آئے گا. کیا کہتی ہیں آپ؟ مکھن آنے کا کوئی چانسز نہیں ہے، لیکن ہاتھ سے بنی ہوئی یہ لسی نا پینے میں جو مزیدار ہوگی، اور جب ہم اس کو پکائیں گے اپنے ہاتھوں کا ذائقہ. کٹنگ نے بہت مزے کی ہے زیفینون. ہاں زیفینون کھانے میں مصروف ہے ہمارے، بس ولاگ میں جو ہے وہ آنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں ویڈیو میں مجھے بھی دکھائیں. اور سیل فون ابھی دیکھیں نا، یہ لسی بن رہی ہے اور سب مزے سے چٹ چٹ کر. اوہو ابھی آواز آئی ہے نا، جیسے دیسی طریقے سے بنتی ہے، اوپر کر کے جیسے کرتے ایسے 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 ایسے. واہ جی، جیسے پانی کی آواز ہوتی ہے. اور سیل فون اچھا 1 منٹ نا رکیے، دیکھیں بس یہاں پہ مختصر سارے ہی اپنی لسی بنانے کی کوشش کر رہے تھے. اور یہ مٹی کی ہنڈیاں والی پریپیئرڈ ہو چکی ہے، اور دوسری جو ہے نا ہم نے بس وہ دیسی والے کام کیے ہیں. اس میں جو ہے زیبا نے کہا کہ بھائی ڈالو، بناؤ، رگڑو، پھینٹی لگاؤ، بن گئی لسی، کھاؤ پیو. اور یہ آپ دیکھیں کتنے نفیس ہاتھ چل رہے ہیں. یہ میں ہاتھوں کا نظارہ آپ کو نہیں کروا سکتی ورنہ یہ چلے جی. اب تو ہماری لسی جو اس کو اس طرح ہاں بیٹ آؤٹ کریں. یس، پھر ابھی آپ میرے گلاس میں ڈالیں گی، ایسے اوپر کر کے ڈالیں نا، پتہ تو چلے بھائی ہم نے گھر میں لسی بنائی ہے. اور ایسے ایسے او مائی گاڈ، اور تھوڑا سا اوپر جیسے چائے ڈالتے ہوتے ہیں. اوہ دسمبر آ گیا ہے نا، دسمبر. واو، جو اب یہ والی لسی پیے گا اور کیا بولے گا اس کو پینے کے بعد؟ بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ. یہ دیکھیں 3 کام چل رہے تھے. اور ابھی ہم یہ سپ ہم دیتے ہیں زیفینون، سپ کر کے بتائیں کیسی ہے. واو کیا ہے ریویو؟ میں انتظار نہیں کر رہا، مجھے بہت اچھی لگی، میں اور پیوں تو گا. کیا ہے، بہت اعلیٰ ہے. یس، ایسے تھم امپریشن. ہماری لسی جو ہے بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ پریپیئرڈ ہوئی ہے. اور ابھی یہ زیفینون کی نا جانی اس کو ٹیسٹ کریں گی. ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے. اچھا ریویو تھا، کر لوں میں. کوئی میٹھی ہے کیسی ہے، ٹیسٹی ہے کیسی ہے؟ تھوڑی سی کڑوی ہے. کڑوی ہے؟ کڑوی نہیں ہے، ٹھہر میں ٹیسٹ کرتی ہوں. مزے کی ہے، بہت مزے کی ہے. دوسری طرف دیسی طریقے سے اس کو جو ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، رگڑا گیا. رگڑا لگا گیا تو یہ مکھن آنا شروع ہو گیا. تو زیبا کی جو ہے خواہش پوری ہو گئی. ٹکٹ یاد ہے اس طرح ہم نے ایک دفعہ حلیم بنائی تھی وہ کووڈ میں، اور وہ ہم نے بہت مزے سے لگائی تھی اور بار بار سے ہم نے بڑی تعریف کی تھی. لیکن یہاں بات کس کی ہو رہی ہے ٹوم؟ کس کی ابریش؟ یہ ٹوم کی نہیں، لسی کی. اور یہ زیفینون بھی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے ٹرائی کرنے چاہ رہے ہیں. یہ کیا بن رہی ہے؟ لسی. اب بتائیں نا، بہت اعلیٰ. سب نے اپنے ہاتھ لگائے اور اللہ ہی خیر کرے اس لسی کو گھوٹنے میں. یہ تو چاٹی کی جگہ چاٹے کی لسی بن جائے گی. سب بچے مل کے آپ رہ گئی ہیں ٹوم، آپ بھی ہاتھ لگا لیں. سندر ہاتھ لگا لیں بس. یہ ساری لسی کے سب نے ہاتھ لگائے ہیں جی. اور اللہ خیر کرے، پینے کے قابل نہیں رہی ہوگی. یہ دیکھیں بہت مزے کا واقعی یہ مکھن. یہ لسی اب میں لے کے جا رہی ہوں باہر. باہر ہمارا اتنے مزے کی ایک لوکیشن ہے، وہاں میں بیٹھ کے اس کو انجوائے کروں گی ود گرینری. اور یہ ہمیں آ گئی اپنے پودوں کے پاس، اور میں اس کو مزے سے بیٹھ کے نا اور سامنے اچھے سے ڈکس کو دیکھوں گی، اور میں لسی کو انجوائے کروں گی خوب سارا. یہ بہت پیاری لگ رہی ہے. یہ دیکھیں جی، واہ کیا ویو ہے. اور یہ اتنا بڑا لسی کا گلاس، بہت مزہ آیا جی. یہاں ہم پی رہے ہیں لسی،
اور وہاں پہ چڑیاں اڑ رہی ہیں, ڈکس گھوم رہی ہیں. میں چڑیاں شاید آپ کو جو ہیں دکھا نہیں پا رہی, لیکن بہت مزے سے اڑ رہی ہیں. کوے مینا سب آئے ہوئے ہیں. اور یہ ہماری لسی. آئی ہوپ آج کا آپ کو چھوٹا سا منی ولاگ بہت اچھا لگے گا. ڈونٹ فارگیٹ لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. بات سنیں میری انا جانی کے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب